खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जो बाइडन का अफगानिस्तान पर पहला वार, अफगान अमन अमल खतरे में। अमरीकी सेक्रेटरी स्टेट की जानिब से अफगानिस्तान को नए इंतबा जारी कर दिए गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी हुक्काम भी शदीद परेशानी में मुब्तला हो चुके हैं। क्या अमरीका की नई इंतजामिया भी जंगो जदल को फरोग देते हुए मशरिक़ वुस्ता के ममालिक को मसाइल से दोचार करेगी? आज हम आपको इसी सवाल के मुमकिन जवाबात हालात के तनाजुर को सामने रखकर देने की कोशिश करेंगे। क्या पाकिस्तान भी जो बाइडन इंतजामिया के निशाने पर है? ये जानने से कबल देखने और सुनने वालों से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर खित्ते की अहम खबरों पर नजर डालते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि आपको इल्म है कि अमरीका में नई हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आ चुकी है। जो बाइडन इंतजामिया ने नए असूल और कानून वज़ा करने शुरू कर दिए हैं, जबकि अफगान तालिबान और अमरीका के माबैन जारी कशीदगी के हवाले से भी गुज़श्ता रोज एक अहम खबर निकलकर सामने आई है कि नई अमरीकी इंतजामिया ने अफगानिस्तान में मौजूद अशरफ गनी की कठपुतली हुकूमत से राब्ते शुरू कर दिए हैं। अमरीकी सेक्रेटरी खारजा एंथोनी ब्लिंकन ने अफगान सदर अशरफ गनी से होने वाली अपनी पहली टेलीफोनिक बातचीत में कहा कि जो बाइडन इंतजामिया अमरीका और तालिबान के दरमियान मुआहदे और शिद्दत पसंदों की तरफ से इसकी पासदारी का जायजा ले रही है। उन्होंने अशरफ गनी को बताया कि अमरीका फरवरी 2020 में अमरीका और तालिबान के दरमियान होने वाले मुआहदे का जायजा ले रहा है और देख रहा है कि क्या तालिबान अफगानिस्तान में तशद्दुद में कमी के लिए दहशतगर्द ग्रुपों से अपने ताल्लुकात खत्म करने और अफगान हुकूमत और दीगर फ्रीकैन से बामानी मुज़ाकरात करने के अपने वादों पर पूरा उतर रहे हैं या नहीं। वाज़ेह है कि जो बाइडन इंतजामिया अफगानिस्तान में अमन हासिल करने की उम्मीद के साथ कई बार कह चुकी है कि वो अमरीका और तालिबान के माबैन मुआहदे का जायजा लेगी। जो बाइडन इंतजामिया का कहना था कि तालिबान की जानिब से हमलों में कमी के तनाजुर में मुआहदे का जायजा लिया जाएगा। दूसरी जानिब अफगान तालिबान ने अमरीका पर इल्जाम आयद किया है कि वाशिंगटन मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान की जानिब से मज़कूरा बयान एक ऐसे वक्त पर सामने आया जब पेंटागन ने कहा कि तालिबान मुआहदे की शराइत पर अमल दरामद में नाकाम रहे हैं। इस हवाले से ताज़ा खबर यह है कि पेंटागन के चीफ तर्जुमान जॉन कर्बी ने गुज़श्ता रोज एक अहम बयान जारी किया कि अमरीका फौज के इनखला के लिए पुरअज़्म है, लेकिन मुआहदे में तालिबान से भी मुतालबा किया गया था कि वो अलकायदा के साथ ताल्लुकात मुनक़ता करें और तशद्दुद को कम कर दे। दहशतगर्दी तर्क करने और अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ पुरतशद्दुद हमलों को रोकने से मुतल्लिक अपने वादों को पूरा किए बगैर मुज़ाकरात नामुमकिन है। ताहम अमरीकी अहदेदार ये भी कहते हैं कि अमरीका ना सिर्फ मुआहदे की पाबंदी कर रहा है, बल्कि वो अब भी तालिबान से मुज़ाकरात करने पर रजामंद है। ख्याल रहे कि अमरीकी फौज ने हालिया महीनों में कुछ सूबों में अफगान फोर्सेस के दिफा में तालिबान जंगजुओं के खिलाफ फिजाई हमले किए हैं। अमरीका और तालिबान के दरमियान गुज़श्ता साल 29 फरवरी को कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अमन मुआहदा हुआ था, जिसमें तय पाया था कि अफगान हुकूमत तालिबान के 5000 कैदियों को रिहा करेगी, जिसके बदले में तालिबान हुकूमत के 1000 कैदी रिहा करेंगे। कैदियों के तबादले का अमल 10 मार्च से कबल मुकम्मल होना था और तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज होना था। ताहम मुतअद्दिद मसाइल की वजह से यह अमल सुस्त रवि से आगे बढ़ा। अफगानिस्तान में तशद्दुद की नई लहर ने इस मसले को मजीद पेचीदा कर दिया था, जिनमें से कुछ हमलों बशमूल 12 मई को मैटरनिटी अस्पताल में किए गए हमले को दाइश से मंसूब किया गया था, जिसके बाद अफगान सदर अशरफ गनी ने तालिबान के खिलाफ जारहाना कार्रवाई के दोबारा आगाज का हुक्म दिया था। अफगान हुकूमत के ऐलान के रद्द अमल में तालिबान ने कहा था कि वो अफगान फोर्सेस के हमलों के जवाब देने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। तालिबान ने कहा था कि अब से मजीद कशीदगी की जिम्मेदारी काबुल इंतजामिया के कांधों पर होगी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, माहिरीन कहते हैं कि तालिबान और अमरीका के दरमियान मुफाहमत के अमल की इब्तिदा ही हौसला अफजा थी। इसके बाद ना सिर्फ ये अमल सुस्त और कमजोर पड़ गया है, बल्कि अब ऐसा लगता है कि बिल आखिर दोनों कुव्वतें एक दूसरे के आमने सामने आ गई हैं। तालिबान तशद्दुद में कमी पर तैयार नहीं और अमरीका अफगान फोर्सेस के दिफा में तालिबान पर बमबारी कर चुका है। नई अमरीकी हुकूमत ने अमन मुआहदे का अज़्र नौ जायजा लेने का अंदिया दिया है। ये सारे अवामिल बदएतमादी की फिजा पैदा कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता के अमूर पर नजर रखने वाले माहिरीन कहते हैं कि वैसे भी अमरीका तालिबान मुज़ाकरात और दोहा मुआहदा जबरदस्ती की शादी थी, जो जितना अरसा चले गनीमत होगी। अमरीका और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात हों या मुफाहमत, दोनों जानिब से खलूस और सिद्क़े दिल का मुजाहरा और इस पर अमल पैरा होना मुश्किल अमर है।
امریکہ کا طالبان سے مفاہمت پیدا کرنا وقتی مصلحت تھی۔ طالبان اور امریکہ کے درمیان دشمنی کی فضا مستقل رہتی ہے یا نہیں، اس سے قطع نظر معاہدہ اور معاملات ہو بھی جائیں تو فریقین اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے بھی نظریاتی دشمنی کا شکار رہیں گے۔ ان سارے عوامل کی موجودگی میں افغان حکومت کی حیثیت ثانوی رہ جاتی ہے۔ اس کی ثانوی حیثیت دوحہ مذاکرات اور معاہدے کے موقع پر بھی محسوس ہوئی۔ ان تمام تر معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے فریقین مصلحت اور تصادم سے بچنے کا راستہ ہی اختیار کر سکتے ہیں، جس کا تقاضا یہ ہے کہ فریقین دوحہ معاہدے ہی کو غنیمت جانتے ہوئے اس پر عمل پیرا رہنے کی صحیح کریں تاکہ مد مقابل آنے کا امکان نہ ہو۔ طالبان اور امریکہ جب تک بہت سے مفادات اور معاملات سے دستبردار نہیں ہوں گے اور ایک دوسرے کو مواقع اور جگہ نہیں دیں گے، بات آگے نہیں بڑھے گی، بلکہ تصادم کی نوبت بھی پیدا ہونے کا خدشہ بڑھ جائے گا۔ بہتر ہوگا کہ نئی امریکی انتظامیہ معاہدے کی شرائط کے حوالے سے اور طالبان معاہدے کے اپنی دلچسپی کے امور پر عمل درآمد کے لیے عجلت سے کام نہ لیں، بلکہ متانت کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھا کر معاہدہ بچائیں۔ پیارے دوستو، دوسری جانب وائٹ ہاؤس میں نئی امریکی انتظامیہ آ جانے کے بعد اس کے اثرات کو بھی محسوس کیا جا رہا ہے۔ 20 جنوری 2021 کو ایک معمر شخص نے وائٹ ہاؤس کے اول آفس میں اپنی نشست سنبھالی۔ امریکہ کے اس نئے لیکن تجربے کار صدر نے حیران کن طور پر بیک جنبش قلم مسلمانوں پر عائد پابندی کو ختم کر دیا۔ انہوں نے امریکہ میں داخلے پر عائد امتیازی پابندیوں کو ختم کرنے کے صدارتی حکم نامے پر دستخط کی، اور یوں ایران اور یمن جیسے ممالک کے شہری بھی اب ویزا حاصل کر کے امریکہ کا سفر کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی اہمکانہ پابندی تھی۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی تھی کہ اس پابندی سے مسلم شدت پسندوں کو امریکہ آنے سے روکا جا سکے گا۔ کچھ ہفتے قبل مقامی امریکی دہشت گردوں نے امریکی سینٹ کی عمارت پر دھاوا بول دیا تھا، جس کے بعد یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں پر لگنے والی پابندیوں کی کہانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے۔ مسلمانوں پر عائد پابندیوں کے خاتمے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ امریکہ دنیا کے لیے اپنے دروازے کھول رہا ہے۔ اگرچہ مسلمان تو پابندی سے آزادی حاصل کر چکے، لیکن ایک نئی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ جنوبی افریقہ میں مقیم افراد جو امریکی شہری نہیں ہیں وہ اب امریکہ نہیں آ سکتے۔ یہ ایک ایسی پابندی ہے جس کا کچھ سال پہلے تک تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کے علاوہ برطانیہ، برازیل اور کچھ دیگر ممالک کے شہریوں پر بھی پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ یہ پابندی پہلے بھی عائد تھی، لیکن سابق صدر ٹرمپ نے اپنی مدت صدارت کے آخری دنوں میں اسے ختم کر دیا تھا۔ ان پابندیوں کی روشنی میں مستقبل میں لگنے والی سفری پابندیوں کا خاکہ بنایا جا سکتا ہے۔ وہ ممالک جہاں کرونا کی ویکسین اور اس وائرس سے بچنے کی خاطر خاص سہولیات موجود نہ ہوں، اور جہاں موجودہ وائرس کی قسم موجودہ ویکسین سے ختم نہ ہو سکے، تو ان ممالک کے شہریوں کو مستقبل میں سفری پابندیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ویکسین کی دستیابی کے بعد بھی اس کی صلاحیت اور ممالک میں وائرس کے پھیلاؤ کی شرح بھی آمد و رفت میں رکاوٹ بنی رہے گی۔ دیکھنا یہ ہے کہ جو بائیڈن اور ان کی کابینہ امریکہ کے مسائل کو کیسے حل کرے گی، اور دنیا کے دیگر ممالک کے ساتھ جو بائیڈن انتظامیہ کا رویہ کیسا ہوگا۔ پیارے دوستو، اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ اس چینل پر پہلی بار ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ ہر لمحہ خطے کی بدلتی صورتحال سے باخبر رہ سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔